बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने यूक्रेन में मगरबी ममालिक के फौजी एहलकारों को निशाना बनाने की खुली धमकी दे दी। खबरसा इदारे रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने अपने एक हालिया बयान में कहा है कि यूक्रेन में तैनात कोई भी मगरबी फौजी एहलकार रूस को निशाना बनाने के बदले में जायज हदफ होगा। प्यूटन की धमकी फ्रांसीसी सदर एमानुएल मैक्रोन के गुज़िश्ता रोज दिए गए एक बयान के रद्द-ए-अमल में सामने आई, जिसमें उनका कहना था कि 26 मगरबी ममालिक ने यूक्रेन को जंग के बाद की हिफाजती जमानतें फराहम करने का वादा किया है, जिसमें ज़मीन, समंदर और फ़ज़ा में बैनुल अक़वामी फोर्सेस की तैनाती भी शामिल है। ताहम रूस तवील अरसे से कह रहा है कि यूक्रेन के खिलाफ जंग की असल वजह दुश्मन मुल्क को नेटो का रुकन बनने से रोकना और इत्तेहाद की अफवाज को यूक्रेनी ज़मीन पर तैनात करना है। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने व्लादिवोस्तोक में इक़्तिसादी फोरम से खिताब में कहा कि अब अगर कोई मगरबी फौजी यूक्रेन में नजर आता है तो हम इसे जायज हदफ समझेंगे। उन्होंने कहा है कि अगर रूस और यूक्रेन में अमन मुआहदा हो जाता है तो वो मुझे यूक्रेन की सरजमीन पर नजर ना आए, ये हतमी बात है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं फ्रांस का हस्पतालों को मुमकिना जंग की तैयारी की हदायत। फ्रांस की हुकूमत ने अपने हस्पतालों को मुमकिना जंगी हालात के लिए तैयारी का हुक्म जारी कर दिया। खबरसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक फ्रांस की वजारत सेहत ने हदायत जारी करते हुए कहा है कि ऐसे तिब्बी मराकज़ कायम किए जाएं जो जंगी जख्मियों के इलाज में महारत रखते हों और हर रोज़ 100 जख्मियों को संभालने की सलाहियत रखते हों। फ्रांस में मकामी सेहत के अदारों को इंतबाह दिया गया है कि वो अगले साल के दौरान पैदा होने वाले किसी भी बहरान के लिए तैयार रहें। वजारत सेहत ने आला ओहदेदारों से कहा है कि मार्च तक सेहत का निज़ाम मुकम्मल तौर पर बड़ी तैयारी के लिए फाल होना चाहिए। रिपोर्ट के मुताबिक मुमकिना तौर पर स्टेशनों और हवाई अड्डों के करीब कायम किए जाएंगे ताकि ज़रूरत पड़ने पर फौरी रिस्पांस मुमकिन हो। वाज़ेह रहे कि फ्रांस जोग्राफी लिहाज से यूरोपीय तनाज़ात में एक मावन मरकज़ के तौर पर इस्तेमाल हो सकते हैं। हुकूमत चाहती है कि फ्रांस के हस्पताल हज़ारों गैर मुल्की फौजियों को भी संभालने के लिए तैयार होने चाहिए। फ्रांस के वजारत सेहत ने मकामी मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि यह हदायत पेशगी तैयारी का हिस्सा है, जैसे वबा के खिलाफ स्ट्रेटजिक स्टॉक तैयार करना। उन्होंने कहा कि वो कोविड-19 वबा के वक्त से ओहदे पर नहीं थे, लेकिन इस बात का अंदाज़ा होना चाहिए मुल्क की तैयारी कितनी ज़रूरी है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं अमेरिका और भारत के दरमियान तजारती ताल्लुकात एक बार फिर कशीदगी का शिकार हो गए। अमेरिकी कॉमर्स सेक्रेटरी ने दावा किया है कि भारत ज़्यादा देर तक वाशिंगटन के दबाव को नज़रअंदाज नहीं कर पाएगा और चंद ही माह में अमेरिका के साथ नया मुआहदा करने पर मजबूर हो जाएगा। ब्लूमबर्ग को दिए गए इंटरव्यू में उनका कहना था कि 1 या 2 माह में भारत मुज़ाकरात की मेज़ पर वापस आएगा, माफ़ी मांगेगा और डोनाल्ड ट्रंप के साथ डील करने की कोशिश करेगा। उन्होंने खबरदार किया है कि अगर भारत ने अमेरिका की हमायत नहीं की तो इसकी बरामदात पर मजीद टैरिफ आयद कर दिए जाएंगे। अमेरिकी सेक्रेटरी ने तंजिया अंदाज में मजीद कहा कि भारत महज दिखावे के लिए सख्त मौक़िफ़ अख्तियार कर रहा है, ये सब सिर्फ दिखावा है। आखिरकार भारतीय कारोबारी तबका हुकूमत से अमेरिका के साथ डील का मुतालबा करेगा। हावर्ड निक ने भारत पर रूसी तेल खरीदने और ब्रिक्स ब्लॉक का हिस्सा बनने पर भी शदीद तनकीद का निशाना बनाया। उनका कहना था कि अगर भारत अपनी मंडी खोलने के लिए तैयार नहीं, रूसी तेल लेना बंद नहीं करता और ब्रिक्स का हिस्सा रहता है तो फिर इसे 50% टैरिफ अदा करने ही होंगे या फिर भारत डॉलर और अमेरिका की हमायत करे। देखते हैं ये खेल कब तक चलता है। उनका मजीद कहना था कि भारत रूसी खाम तेल सिर्फ इसलिए खरीद रहा है क्योंकि वो पाबंदियों के बायस इंतहाई सस्ता है और नई दिल्ली इससे भारी मुनाफा कमा रहा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं हमास से संजीदा बातचीत कर रहे हैं, यरगमाली रहा ना किए गए तो सख्त इकदाम करेंगे, डोनाल्ड ट्रंप ने खबरदार कर दिया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने व्हाइट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा हमास ने 20 इसराइली यरगमाली बना रखे हैं
اور حال ہی میں کچھ ایسی خبریں سامنے آئی ہیں کہ کچھ یرغمالی ہلاک ہو چکے ہیں۔ امید ہے کہ یہ خبریں غلط ہوں۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے دھمکی دی ہے کہ حماس کی جانب سے اسرائیلی یرغمالی کو رہا نہ کیا گیا تو سخت اقدامات کیے جائیں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھارت کی جانب سے روس سے تیل کی خریداری کو مایوس کن قرار دیا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ بھارت کے مسلسل روسی تیل خریدنے پر ٹیرف دگنا کر دیا ہے اور بھارت پر 50% بڑا ٹیرف لگایا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ تجارت اور طاقت کے زور پر ہم نے دنیا میں 7 جنگیں رکھوائی۔ امریکہ اور بھارت کے ایک دوسرے سے خاص تعلقات ہیں، پریشانی کی کوئی بات نہیں۔ امریکی صدر نے یوکرین کی صورتحال پر بات کرتے ہوئے کہا کہ یوکرین سے متعلق سیکیورٹی معاہدہ زیر غور ہے اور یوکرین کو سیکیورٹی ضمانت دینے پر کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ بہت سی جانیں بچانا چاہتے ہیں اور مطالبہ ہے کہ یورپ کو یوکرین جنگ میں سیکیورٹی ضمانتیں دینی ہوں گی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ برطانوی وزیر اعظم سر کیئر سٹارمر نے کابینہ میں بڑے پیمانے میں رد و بدل کر دیا۔ برطانوی وزیر اعظم کے دفتر سے جاری ہونے والے اعلامیے کے مطابق ڈیوڈ لیمی کو برطانیہ کا وزیر انصاف اور نائب وزیر اعظم مقرر کر دیا گیا، جبکہ ان کی جگہ یو ای ٹی کوپر کو برطانیہ کی وزیر خارجہ مقرر کر دیا گیا۔ اعلامیے کے مطابق پاکستانی نژاد شبانہ محمود کو برطانیہ کی وزیر داخلہ مقرر کیا گیا ہے اور ان کے علاوہ وزارتوں میں بڑے پیمانے پر رد و بدل کیے گئے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں کشیدگی میں اضافہ، وینزویلا کے طیاروں کی امریکی جنگی جہازوں کے اوپر پروازیں۔ امریکہ اور وینزویلا میں کشیدگی بڑھ گئی، پینٹاگون نے وینزویلا کو سخت انتباہ دے دیا۔ خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق 2 وینزویلین فوجی طیارے امریکی جنگی بحری جہازوں کے قریب پرواز کر گئے، جس پر امریکی محکمہ دفاع نے واقعے کو انتہائی اشتعال انگیز اقدام قرار دیا۔ ترجمان پینٹاگون کا کہنا تھا کہ وینزویلا مزید اشتعال انگیزی سے باز رہے ورنہ سخت جواب دیا جائے گا۔ وینزویلین فوجی طیارے امریکی گائیڈڈ میزائل ڈسٹرائر جیسن ڈینہم کے قریب سے گزرے ہیں۔ امریکہ کا کہنا ہے کہ وینزویلا انسداد منشیات و انسداد دہشت گردی آپریشنز میں مداخلت کر رہا ہے۔ ترجمان پینٹاگون نے خبردار کیا ہے کہ مادرو حکومت کو وارننگ ہے کہ امریکی فوجی آپریشنز میں رکاوٹ نہ ڈالے۔ وینزویلا کے F-16 لڑاکا طیارے امریکی جنگی جہاز کے اوپر سے گزرے۔ امریکہ نے وینزویلا کے قریب بحری جہاز اور ایٹمی آبدوز تعینات کر رکھی ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ گزشتہ ماہ میزائل کروز 3 ڈسٹرائرز، سب میرین اسالٹ جہاز بھی بھیجنے کا حکم دے چکے ہیں۔ امریکی وزیر دفاع نے وینزویلا کے صدر نکولس مادورو کو ڈرگ ٹریفکنگ رجیم کا سربراہ قرار دیا اور ان کی گرفتاری پر $50 ملین انعام کا اعلان کیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں بھارت کی جانب سے ایک اور سیلابی ریلا چھوڑنے کے بعد دریائے ستلج میں اونچے درجے کا سیلاب۔ فلڈ فورکاسٹنگ کے مطابق دریائے ستلج میں اونچے درجے کا سیلاب برقرار ہے اور ہیڈ گنڈا سنگھ والا پر پانی کا بہاؤ 3,53,825 کیوسک ریکارڈ کیا گیا۔ فلڈ فورکاسٹنگ ڈویژن کے مطابق ہیڈ سلیمانکی پر پانی کی آمد و اخراج 1,32,916 کیوسک، جبکہ بورے والا جملیرا مقام پر پانی 1,60,000 کیوسک ریکارڈ کیا گیا۔ اس کے علاوہ ہیڈ اسلام پر پانی کی آمد اور اخراج 1,03,465 کیوسک، جبکہ میلسی ہیڈ سائفن پر پانی کا بہاؤ 93,343 کیوسک ریکارڈ کیا گیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکہ نے سیلاب متاثرین کے لیے امدادی سامان پاکستانی فوج کے حوالے کر دیا۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے مطابق امریکہ کی جانب سے امدادی سامان لے کر پہلی پرواز آج پاکستان پہنچی اور امدادی سامان پاکستان آرمی کے حوالے کر دیا گیا۔ امریکی آرمی سینٹرل کمانڈ کے ذریعے 6 پروازوں پر امدادی سامان پاکستان پہنچے گا۔ شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے مطابق امریکی ناظم الامور اور کمانڈر USR سینٹ نے اسلام آباد میں امدادی سامان پاکستان آرمی کے حوالے کیا۔ ISPR کے مطابق پاکستانی حکومت اور عوام آزمائش کی اس گھڑی میں متاثرین سیلاب کے ساتھ کھڑے ہونے پر امریکی حکومت اور افواج کے شکر گزار ہیں۔ امدادی سامان پاک فوج کے فلڈ ریلیف کیمپس کے ذریعے سیلاب متاثرین میں تقسیم کیا جائے گا۔ امدادی سامان میں ٹینٹس، ڈی واٹرنگ پمپ اور جنریٹر شامل ہیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔